बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कोई भी खबर बताने से पहले, कुछ बुरी खबरें हैं लेकिन बताने से पहले आपको याद दिलाना चाहता हूं एक अल्लाह का वादा, लाजमी सुनिएगा। आने वाले दिनों में पाकिस्तान के हालात मजीद खराब होते नजर आ रहे हैं। जो मुहिब्बे वतन लोग हैं, जो इस मुल्क को करप्शन से पाक देखना चाहते हैं, जो तरक्की याफ्ता आजाद खुद मुख्तार मुल्क देखना चाहते हैं, उन्हें कुछ बुरी खबरें सुनने को मिलेंगी। ऐसे में आपने अल्लाह पाक का वादा याद रखना है कि तुम ही फतेहयाब होगे अगर तुम ईमान वाले हो। आने वाले दिनों में अगर तो ये जो बदी की कुव्वतें इस मुल्क पे काबिज हो गई हैं, ये चोर डाकू जो इस मुल्क पे काबिज हो गए हैं और मुसल्लत कर दिए गए हैं, अगर ये कामयाब होते नजर आते हैं, कामयाब इस सेंस में कि जो मुहिब्बे वतन कुव्वतें हैं इस मुल्क की, उनके लिए हालात खराब मजीद होते नजर आते हैं, तो इसकी सिर्फ एक वजह होगी कि हम ईमान वाले नहीं हैं। इस लड़ाई में जो ईमान वाले हैं वो बदी की कुव्वतों से लाजमी जीतेंगे। अगर हम ईमान वाले नहीं है तो बदी की कुव्वतें हावी जरूर आएंगी और फिर तबाही की तरफ ये मुल्क बढ़ता चला जाएगा। मैं आपको कुछ खबरें बताता हूं जो अच्छी नहीं है। कहा जाता था कि कहां हैं 1 करोड़ नौकरियां जो इमरान खान ने देनी थी। नाज़रीन, ऑफिशियल फिगर्स ये बताते हैं कि 3.5 साल में इमरान खान ने कोरोना के बावजूद 55 लाख लोगों को रोजगार दिया था और 4 साल का पूरा फिगर अगर निकालें तो तकरीबन 65 से 70 लाख नौकरियां बनती हैं जो इमरान खान ने अपने दौर में क्रिएट की थी। फिर हुआ रजीम चेंज ऑपरेशन और उसका आपको ये हाल बताता हूं। 7 मिलियन लोग सिर्फ टेक्सटाइल इंडस्ट्री में बेरोजगार हो गए हैं। बाकी मुल्क में अगर आप बहुत ही कंजर्वेटिव अंदाजा लगाएं तो 4 से 5 मिलियन लोग मजीद भी बेरोजगार हुए होंगे। 1 करोड़ नौकरियों का वादा तो इमरान खान का था और याद दिलाते थे तो उसने तो वादा तकरीबन पूरा कर दिया था। इन्होंने 8 माह में 1 करोड़ से ज्यादा लोग बेरोजगार कर दिए हैं। ना कोरोना है, ना कोई ऐसी यलगार आई हुई है, ना कोई जंग चल रही है, ना रूस ने या इंडिया ने हम पे हमला किया हुआ है। इसके बावजूद 1 करोड़ से ज्यादा लोग बेरोजगार हो चुके हैं। अब आप कहेंगे कि ये खबर कहां से, ऐसी ग्राफिक तो बन जाता है। तो मैं आपको बताता हूं खबर कहां से आई है। उसके लिए ये जरा चेक करें नाज़रीन, ये डॉन है और ये मैं आपको डॉन के पेज से ये लाइव दिखा रहा हूं। ये आज की खबर है 10 जनवरी 2023 की। 7 मिलियन लोग टेक्सटाइल इंडस्ट्री में ले ऑफ कर दिए गए हैं और ये बताने वाले कौन हैं? जो रिप्रेजेंटेटिव थे वैल्यू एडिड टेक्सटाइल एसोसिएशन के, उन्होंने जॉइंट प्रेस कॉन्फ्रेंस में मंडे को ये बताया था। ये आज की भी खबर नहीं है, ये कल की खबर है जो मैं आपके साथ अब शेयर कर रहा हूं क्योंकि अखबार में ये अगले दिन छपती है। मैं तब ही करता लेकिन ये बात फिर ऑफिशियल ना होती। अब ये आपके सामने कौन सा अखबार ये खबर लगा रहा है? जी हां, इसको आप पीडीएम का और कंपनी का तर्जुमान भी कह सकते हैं। अब आते हैं आगे, दूसरी खबर आपको दिखाता हूं, ये जरा पढ़ते जाएं। आईएमएफ के साथ जो मुज़ाकरात हैं वो अभी तक किसी ब्रेक थ्रू के बगैर खत्म हो गए हैं। जिनीवा में जो मुलाकातें थी वो किसी ब्रेक थ्रू के बगैर खत्म हो गई हैं। लेकिन इसमें सबसे बड़ी खबर यह है कि इसहाक डार इस मीटिंग में अकेला था, फाइनेंस मिनिस्ट्री का कोई बंदा उसके साथ नहीं था। यह आपको मैं खबर बताता हूं। इकोनॉमिक अफेयर्स के मिनिस्टर जो हैं वो अयाज सादिक थे। इसमें इकोनॉमिक अफेयर्स के जो सेक्रेटरी हैं काजिम नियाज, वो थे वहां पे, लेकिन फाइनेंस मिनिस्ट्री का कोई बंदा भी इसहाक डार के साथ नहीं था। और इसमें बताया जा रहा है कि आईएमएफ की जो कुछ डिमांड्स हैं वो पूरी करनी पड़ेंगी जो अब तक इसहाक डार ने पूरी नहीं की। यानी पाकिस्तान की मैशत को लाक जो बीमारी अब है उसके पीछे असल राज है इसहाक डार और उसकी जिद, उसकी नाअहली, उसका निकम्मापन, ये सब कुछ इसका जिम्मेदार है। अब इसमें मजीद लिखा हुआ है कि इसहाक डार ने जो दावा किया था कि जो प्राइवेट बैंकों में पैसे पड़े हुए हैं वो भी $6 बिलियन हमारे हैं। अब मैं क्योंकि माशी माहिर तो हूं नहीं, इस खबर का मुझे सही मतलब नहीं समझ आ रहा। मैंने इस पे एक ट्वीट भी किया था और किसी से मेरा राब्ता तो नहीं हो सका तो मैंने ओपन ट्वीट भी किया था कि कोई मुझे इसका मतलब समझा दे कि जो ये खबर में लिखा हुआ है इसी आर्टिकल में कि द फाइनेंस मिनिस्टर सेड लास्ट वीक के हमारे पास 6 बिलियन के प्राइवेट कमर्शियल बैंक्स में भी पैसे पड़े हुए हैं जो कि पाकिस्तान के ही हैं। खबर कहती है कि हाउएवर जो सेंट्रल बैंक है उसने ऑलरेडी $5 अरब कमर्शियल बैंकों से भी कर्जा ले लिया है। एक मिनट,
اب مجھے اس کا مطلب نہیں پتا اور میں کوئی یہاں پہ نتیجہ بھی اخذ نہیں کرنا چاہتا. خبر یہ کہتی ہے جو یہ پرائیویٹ بینک ہیں جن میں عوام کے ڈالر پڑے ہوئے ہیں, 5.8 ارب ڈالر جو عوام کا پیسہ ہے, اس میں سے بھی 5 ارب ڈالر قرضہ لے لیا ہے. یہ اب ٹریبیون کی خبر ہے, میری خبر نہیں ہے. یہ ٹریبیون کی خبر لگی ہے اور ٹریبیون نے اس پر بات کی ہے. اب میں آپ کو مزید کچھ بتاتا ہوں. فوجی فرٹیلائزر شٹس ڈاؤن اٹس ڈی اے پی پلانٹ ایز مارکیٹ کنڈیشنز ورسنز. جی ہاں, آگ اب کمپنی کے گھر تک پہنچ گئی ہے اور فوجی فرٹیلائزر کا جو ڈی اے پی پلانٹ ہے وہ بھی بند کرنا پڑ گیا ہے. اس کا مطلب آپ کو پتا ہے نا کہ کیا ہے, کہ ڈی اے پی کی قیمت کہاں پہ جائے گی پاکستان میں. کسان کیا کرے گا؟ یہ زرعی ملک ہے, اس کا ہوگا کیا آپ نے امیجن کیا ہے اس کا؟ اب آپ کو بتاتا ہوں کمپنی کے پاکستانی قوم سے بڑے بڑے جھوٹوں میں سے ایک سب سے بڑا جھوٹ. جب نواز شریف کو کمپنی نے احتساب سے بچانا تھا, 2019 میں اس کو لندن فرار کروانا تھا, تو کمپنی نے ایک بیانیہ بنوایا میڈیا کے ذریعے بھی, اور عمران خان کو بھی یہی بات کہی گئی کہ ایک اور بھٹو بن جائے گا, اس کو جانے دیں. میرا آپ سے سوال ہے اور مجھے کمنٹس میں آپ جواب دیں, کیا نواز شریف کی 2019 میں جو مقبولیت تھی اس کا مقابلہ عمران خان کی 2022 کی اور 23 کی مقبولیت سے کیا جا سکتا ہے؟ چلیں چھوڑیں جتنی بھی تھی, لیکن کمپنی یہ بیانیہ بنواتی ہے میڈیا پہ بھی اور عمران خان کو بھی کہتی ہے ایک اور بھٹو بن جائے گا اگر یہ مر گیا جیل میں, اس کو جانے دیں. کمپنی یہ ثابت کرنے کی کوشش کر رہی تھی کہ اس کو بڑی فکر ہے کہ عوام میں ایک ڈاکو جو ہے وہ ہیرو بن جائے گا اگر مر گیا کچھ ہو گیا تو. ایک ڈاکو سے اتنا خوف تھا. پاکستان کی 75 سال کی تاریخ کا جو سب سے مقبول لیڈر ہے, کمپنی نے اس پہ قاتلانہ حملہ کروا دیا. اور میں کیوں کہہ رہا ہوں کمپنی نے قاتلانہ حملہ کروا دیا؟ کیونکہ اگر کمپنی اس میں شامل نہ ہوتی تو اصل قاتل کو اب تک کمپنی ننگا کر کے الٹا لٹکا کے سب کچھ اگلوا چکی ہوتی. دا فیکٹ کہ اصل پلان کرنے والے اب تک نہیں پکڑے گئے اور جو پکڑا گیا اس کو بھی اب تک ننگا کر کے نہیں الٹا لٹکایا گیا, اور اس کے وکیل کے بیانات پی ٹی وی پہ چل رہے ہیں, لائیو پریس کانفرنس ہو رہی ہے, یہ بتاتا ہے کہ کمپنی نے عمران خان پہ قاتلانہ حملہ کروایا. کمپنی نواز شریف کو بچانے کے لیے بیانیہ بناتی ہے کہ ایک اور بھٹو بن جائے گا. پاکستان بھٹو سے کئی گنا زیادہ مقبول عمران خان کو مروانے پہ کمپنی کو یہ فکر نہیں ہوئی, کیونکہ کمپنی کو یہ فکر کبھی بھی نہیں ہوئی. بھٹو کو مارا, ضیاء الحق کے جہاز پیچھے کون اڑ رہا تھا, یہ بھی سٹوری پڑھ لیں. کمپنی کتنی ظالم ہے, اپنوں کو بھی نہیں چھوڑتی. بے نظیر اور اس کے بعد اب عمران خان. کمپنی کو کسی کو بھٹو بنانے کی فکر نہیں ہے, لیکن کمپنی نواز شریف اپنے بیٹے سے اتنی محبت کرتی ہے کہ اس کے لیے سارے رولز بینڈ کر دیتی ہیں. وہ نواز شریف پاکستان کی تاریخ کا واحد بندہ جس پہ غداری کا مقدمہ اس طرح بنا تھا ملک کے خلاف سازش کا کہ اس نے آرمی چیف کا طیارہ ہائی جیک کیا, اور یہ اسے ہوا میں ہی چاہتا تھا کہ وہ ہو جائے, اور پتہ نہیں انڈیا بھیجنے کی کوشش کی اور جو بھی کیس بنایا تھا. لیکن اس میں بھی کمپنی اتنی محبت اس شخص سے کرتی ہے کہ اس کو اپنے اچھا صرف بھگایا نہیں, سارے نوکر ساز و سامان دولت سمیت جانے کا موقع دیا سعودی عرب. بکسوں میں بھر کے مبینہ طور پہ ڈالر بھی یہ ساتھ لے گیا, اپنی جائیداد دولت جو اس نے پیسہ چھپایا تھا وہ بھی ساتھ لے کر گیا. اتنی محبت ہے اس لاڈلے بیٹے سے, اور اس کو دوبارہ بچانے کے لیے 2019 میں پھر بیانیہ بنایا کہ کہیں بھٹو نہ بن جائے, یہ مر جائے گا. اتنی تمہیں فکر ہوتی تو تم عمران خان پہ قاتلانہ حملہ نہ کرتے. تمہیں کسی کے بھٹو بننے کی فکر نہیں ہے, تم اپنے مقاصد کو حاصل کرنے کے لیے کچھ بھی کر گزرنے پہ یقین رکھتے ہو. ڈالروں کے لیے بکنے والے اب اس ملک کے فیصلے نہیں کریں گے, عوام اس ملک کے فیصلے کرے گی. یہ جتنی جلدی بات صاحب کو سمجھ آ جائے سب کے لیے اتنا بہتر ہے. آپ سے انشاءاللہ پھر ملاقات ہوتی ہے. اللہ پاک آپ سب کا حامی و ناصر ہو. آپ سب کے سننے کا بہت بہت شکریہ.